अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत पाकिस्तान ने ऑफिशियली ये बात मान ली है कि सऊदी अरब से हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हैं। क्यों ठीक नहीं हैं, क्या गलतियां हुई हैं, आखिर सऊदी अरब से हमारे ताल्लुकात क्यों ठीक नहीं हैं, किसने एतराफ़ किया है। दूसरा मामला ये है कि रूस पाकिस्तान में कई दिहाइयों के बाद बाकायदा तौर पर वापस इकनॉमिकली आ रहा है। पाकिस्तान के ताल्लुकात रूस से आगे बढ़ रहे हैं। वो स्टील मिल जो कई दिहाइयों से प्रॉब्लम बनी हुई है, लॉस में और अब बंद है, वो एक बार फिर रूस चलाएगा। न सिर्फ स्टील मिल चलाएगा बल्कि पाकिस्तान का जो गुद्दू बैराज है, वहाँ का जो पावर प्लांट है, वो भी रूस चलाएगा। और भी मंसूबे हैं रूस के इकनॉमिकली पाकिस्तान में करने के लिए, और क्या क्या होगा। और तीसरा और अहम मामला, अमेरिका जो मेरी पिछली वीडियो के अंदर था कि सदर बाइडन इमरान खान को इग्नोर कर रहे हैं, उनसे नाराज हैं। बहुत सारा फीडबैक मेरे पास आया पिछली वीडियो का, बहुत अहम लोगों ने गुफ्तगू की, बहुत सराहा इस सारे मामले को कि क्यों पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान ये सबमैरी और सारे पॉइंट्स, उसके अलावा वजूहात भी मालूम हुई। आखिर वजह क्या है, वो सॉलिड वजह, कौन सी शख्सियत है जो आखिर वजह बनी है इन्वायरमेंटल जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें इमरान खान को दूर रखने की। इन तीनों मौजूद पे बात करूंगा, लेकिन सबसे पहले सऊदी अरब से मुतालिक पाकिस्तान के जो ताल्लुकात ख़राब हैं, इस पर आखिर कौन जिम्मेदार है और ये अब हुकूमत के किस नुमाइंदे ने तस्लीम किया है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के महकमे के जो माविन खुसूसी हैं जुल्फी बुखारी साहब, उन्होंने ये बाकायदा तौर पर एडमिट कर लिया कि हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हैं, लेकिन मामूल पर आ जाएंगे। हम कोशिश कर रहे हैं, मामूल पर आएंगे। वजूहात आपको पता ही हैं, पाकिस्तान का बहुत डिफरेंट किस्म का स्टांस रहा है, मुख्तलिफ चीज़ें रही। इसके बावजूद कि मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत खुलकर पाकिस्तान का, जिसे कहते हैं, सफ़ीर बनने की बात की थी सारी दुनिया के अंदर, और इन्वेस्टमेंट की बात की थी, और गवादर के अंदर रिफाइनरी लगाने की बात की थी, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स थे जिसकी बात की थी जो अमली तौर पर सामने नहीं आ सके। और इजराइल से मुतालिक कुछ चीज़ों के ऊपर सऊदी अरब को जो स्टांस चाहिए था, पाकिस्तान ने जो दबाव डाला हुआ था, जो पाकिस्तान टर्की की तरफ मूव कर रहा था, उसकी नाराज़गी, वो जो ब्लॉक बनाने वाली बात थी उसके ऊपर नाराज़गी। यूएई भी नाराज़ है पाकिस्तान से, सऊदी अरब भी नाराज़ है पाकिस्तान से। पाकिस्तान की पॉलिसी, अपना नुक्ता नज़र होना चाहिए, किसी और का नुक्ता नज़र है वो भी होना चाहिए, लेकिन वो उस नहज तक ना जाए जहां नाराज़गियां खड़ी हो जाएं। पाकिस्तान ने 2020 जो इंटरनेशनल एग्जीबिशन थी उसमें टर्की को वोट दिया था, यूएई नाराज़ हो गया था, तो उसका पहले से सेटिंग के मामला यूएई के साथ पाकिस्तान के अब तक जिसे कहते हैं डेडलॉक है, सबमहरी है, उस तरह से मामूल पर नहीं है सूरत हाल जिस तरह से और ममालिक के साथ है। अब सऊदी अरब के साथ भी बाकायदा एडमिट कर लिया, पहले एडमिट नहीं करते थे, हम बात तो क्या करते थे, लेकिन हुकूमत की जानिब से ये एडमिट कर लिया है कि पाकिस्तान अब ताल्लुकात बेहतर करने के लिए एफर्ट कर रहा है। उसमें मौलाना ताहिर अशरफी साहब को असिस्टेंट बनाया गया है इस स्पेशल, उसके तो उनके बड़े ताल्लुकात हैं, वो कोशिश कर रहे हैं। ताहिर अशरफी साहब, जुल्फी बुखारी साहब तो क्या कोशिश करेंगे सऊदी अरब के अंदर लेकिन बहरहाल हुकूमत है भाई, हुकूमत के वो वजीर की हैसियत रखते हैं, मावन खुसूसी हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी इसके, तो वो ये वाला मामला सामने आया। दूसरी अहम बात जो कहते हैं, रूस के सदर पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अब रूस के सदर जो है पाकिस्तान का जब विज़िट करेंगे तो होगा क्या, जो हालिया वज़ीर ख़ारजा का विज़िट है, सरगई लॉरोफ ने विज़िट किया, उसके अंदर बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे आई हैं रूस और पाकिस्तान की, और वो ज़ाहिर है कि अमेरिका को पसंद नहीं आ रही होंगी और ख़ित्ते के ममालिक को, खुसूसन इंडिया को पसंद नहीं आ रही होंगी। तो एक नई पोजीशन जो है पाकिस्तान ले रहा है, ली हुई थी लेकिन अब वो ग्राउंड पर सामने आ रही है। अब रशिया अगर पाकिस्तान के अंदर इकनॉमिकली क्लोज आएगा और चाइना ऑलरेडी सी पैक के अंदर क्लोज है, तो पाकिस्तान को फौरी तौर पर बैलेंस करने के लिए बहुत शदीद ज़रूरत है कि अमेरिका के अंदर उन लोगों को जो कि करीब हैं बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के, उनको एक्टिवेट करना चाहिए। कुछ नाम मैंने पिछली बार कल वाले वीडियो में लिए थे, कुछ मैं आज भी लूँगा कि कौन कौन से ऐसे लोग हैं, और वो माहौलियात वाली कॉन्फ्रेंस में हर्डल किया है, वो कौन साहब हैं बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में जिनका एक पुराना जख्म है और वो नहीं चाहते कि ये जो मौजूदा हुकूमत है इमरान खान साहब की, जो कि
اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت کلوز ہو کے چل رہی ہے. دنیا اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں کہ پاکستان میں جو بھی حکومت ہوتی تھی اس کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس طرح سے تعلقات نہیں ہوتے تھے جیسے کہ اس وقت موجودہ گورنمنٹ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں. بڑے مضبوط لائن قسم کے ہیں اور دنیا اس کو قبولنے کو تیار نہیں ہے. وہ جمہوری قوتوں کو الگ اور ملٹری قوتوں کو الگ دیکھنا چاہتی ہے. یہ پہلا موقع ہے پاکستان میں کہ فوج اور جو سویلین گورنمنٹ ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہوتے ہیں, ہر سارے معاملات پہ ہوتے ہیں, کوئی رفٹ نہیں ہے. جتنی بھی حکومتیں پہلے ماضی میں نکلی ہیں, نکالے گئے وزیر اعظم, ان کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ ان کے اوپر الزامات کرپشن کے ہوں یا وغیرہ کچھ بھی ہوں, فوج کے ساتھ ان کی نہیں بنی ہوتی تھی. تو یہ فوج کی اور عمران خان کی بڑی ٹکا کے بنی ہوئی ہے. تو وہ پچھلی کیا کہنا چاہیے اسے, وہ بدلہ جو ہے وہ اس بدلے کی وجہ سے ایک ڈیڈ لاک ہے. سافٹ کون کرے گا, سافٹ کیسے ہو سکتا ہے, کون سے ڈائیلاگز ہو سکتے ہیں, اس پر بہت ضرورت ہے توجہ دینے کی پاکستان میں. اب روس کا پاکستان میں ہونا, آگے بڑھنا, جگہ بنانا, اور روسی صدر پیوٹن کا پاکستان کا دورہ ہونا, اس کے بعد کا انوائرمنٹ کیا ہوگا اور انڈین لابی اب کس طرح سے موو کرے گی, بڑے خطرات جو ہیں وہ منڈلا رہے ہیں اور منڈلائیں گے. تو اس میں اسٹریٹجی یہ ہے کہ پاکستان اپنی ناراضگیاں ختم کرے, سعودی عرب سے ناراضگی ختم کرے, یو ای سے ناراضگی ختم کرے, کوئی نہ کوئی بیچ میں ٹریک ٹو ڈپلومیسی, کوئی ایسا سافٹ کارنر کریٹ کرنے کی کہ جس کے اندر پاکستان کے تعلقات نارملائزیشن کے اوپر آئیں. اسی طرح سے امریکہ بہت امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کو اگنور کرنا, اس کو جس طرح سے الیکشن والے سینیریو میں کیا کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو لفٹ نہیں کرائی, اگنور کیا اور ٹرمپ کے ساتھ کھڑے رہے, اور جب ٹرمپ اڑ گئے تو پاکستان جو جھنڈے لہرا رہا ہے, سمجھ نہیں آ رہا کہ کس سے بات کروں, کیا کروں. لیکن لکیلی بہت سارے پاکستانی جیسے ہیں جن کا زبردست قسم کا رابطہ ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ, ان کو ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے فوری طور پر تاکہ یہ فائدہ ہو سکے. اور آخر میں بہت سمپل سا کہ آخر بائیڈن ایڈمنسٹریشن کیوں عمران خان کو اگنور کر رہی ہے, تو اس کی سالڈ وجہ سامنے آ گئی ہے. اس طرح سے سامنے تو نہیں آ رہی تھی, لیکن بہرحال یہ جو میں نے کل ویڈیو کیا تھا جس میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان کے تعلقات, خاص طور پہ عمران خان کو سمجھتے ہیں امریکنز کہ یہ ملٹری کی جانب سے آگے لائی گئی حکومت ہے, نہیں تو اس سے پہلے ہمیشہ سول ملٹری ریلیشن شپس کے اندر اس طرح کا اعتماد نہیں ہوتا تھا, اور جمہوری قوتیں فوج کے ساتھ کس طریقے سے الجھی رہتی تھیں. یہاں الجھی بھی نہیں ہے, ایک ہی پیج پر ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا میرا خیال ہے کہ 10-12 سال پہلے ایک بل پاکستان کے لیے پیش کیا گیا تھا, سینیٹر کیری لوگر بل, جس کو پاکستان پیپلز اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے اس کو قبول نہیں فرمایا تھا, منظور نہیں کیا تھا اور رفٹ ہو گئی تھی. اب میں اس بل کی طرف نہیں جاتا, لیکن اس وقت سینیٹر کیری جو ہیں وہ ماحولیات کی جو کمیٹی ہے اس کو دیکھتے ہیں, اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اندر ان کا اہم رول ہے. تو یہ تو ہو نہیں سکتا کہ انہوں نے اتنی محنت کی, پاکستان کے لیے ایک بل لے کر آئے, اس میں امداد بھی تھی, بہت ساری پالیسیز بھی تھی, بہت سارے قانون چینج کرنے سے متعلق معاملات تھے, امداد بھی تھی, افغانستان سے متعلق بھی بہت سارے معاملات تھے, وہ پاکستان نے رد کر دیا تھا. پاکستان نے اس طرح سے مانا نہیں تھا. اب وہ سینیٹر کیری جو ہیں وہ ماحولیات والے معاملے کے اندر گرپ کیے ہوئے ہیں, اور وہ عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ ملٹری کی جانب سے آئے ہوئے پرائم منسٹر ہیں, تو انہوں نے دعوت نہیں دی, ان کی ایڈمنسٹریشن نے دعوت نہیں دی. اب ان چیزوں کو کلیئر کرنے کے لیے پاکستان کو بہت سارے ڈورز کھولنے پڑیں گے, لابنگ کرنی پڑے گی, لوگوں کو ایڈوکیٹ کرنا پڑے گا, بڑے پیمانے کے اوپر انویسٹ کرنی پڑے گی, بہت سارا کلاؤڈ کریٹ کرنا پڑے گا, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کے اپنا مقدمہ لڑنا پڑے گا, تب جا کے پاکستان اور اس وقت جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے, بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے, ان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں گے. تو امریکن پاکستانیز بڑی تعداد کے اندر بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ جل ہونا پڑے گا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, پاکستان کی گورنمنٹ کو, پاکستان کا جو سلیپنگ سفارت خانہ ہے امریکہ میں اور کاؤنسلیٹ سے, ان کو ایکٹیویٹ ہونا پڑے گا, کیونکہ وہ پرانے والے سسٹم کے اندر ہیں, اسی موڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جس موڈ کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تھے. کہ عمران خان صاحب ڈونلڈ ٹرمپ کے بہت اپنے آپ کو قریب سمجھتے تھے, اور اس کا نقصان اس وقت ہو رہا ہے. بات یہی ختم کر رہا ہوں, انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.